बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 14 जनवरी 2026 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी स्टॉक मार्केट की इसराहत अरबों डॉलर की सरमायाकारी लेकर आएंगी एरिक ट्रंप। एरिक ट्रंप ने सऊदी अरब के स्टॉक मार्केट को गैर मुल्की सरमाकारों के लिए खोलने के फैसले को सराहते हुए कहा, इस इकदाम के नतीजे में अरबों डॉलर की इजाफी सरमाकारी सऊदी अरब में आएगी। अल शर्क अल वस्त से बात करते हुए ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन के एग्जीक्यूटिव नायब सदर और बिजनेसमैन एरिक ट्रंप ने रियाद में जारी हालिया तरक्याती मनसूबों की भी तारीफ की। उन्होंने खसूसी तौर पर अल-दरिया में होने वाली तरक्की को सराहा। सऊदी अरब ने ऐलान किया है कि 1 फरवरी से आलमी सतह पर तमाम गैर मुल्की सऊदी स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी कर सकेंगे। इस फैसले के तहत वो पाबंदियां ख़त्म कर दी गई हैं जिनके बायस सिर्फ बड़े सरमायाकार ही सरमायाकारी कर सकते थे, जैसे कम अज़ कम $500 मिलियन के असासों की शर्त और स्वीप मुआहदे भी ख़त्म कर दिए गए हैं। फैसले पर तबसरा करते हुए एरिक ट्रंप ने कहा, सऊदी अरब में गैर मुल्की सरमायाकारी की इजाज़त देने से मुतल्लिक नई कानून साजी के नतीजे में मेरे ख्याल में अरबों डॉलर मार्केट में आने के इम्कानात पैदा होंगे। उन्होंने मजीद कहा, जाहिर है कि स्टॉक मार्केट्स को गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए खोलने से मार्केट में अरबों डॉलर आएंगे। मेरा ख्याल है इससे तजारत, सियाहत और बहुत से दूसरे शोबों को भी फ़ायदा होगा। एरिक ट्रंप के मुताबिक सऊदी अरब में सरमायाकारी का माहौल वक्त के साथ साथ बेहतर होता जा रहा है और दुनिया के बड़े ब्रांड सऊदी अरब की मार्केट में दाखिल हो रहे हैं ताकि उसकी सलाहियतों से फ़ायदा उठाया जा सके। विजन 2030 के तहत मुआशी तनों के प्रोग्राम के जरिए सऊदी अरब का टारगेट है कि हर साल 100 अरब डॉलर की डायरेक्ट गैर मुल्की सरमायाकारी हासिल की जाए। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात की जानब से दिसंबर में जारी की गई एक रिपोर्ट के मुताबिक 2025 की तीसरी तिमाही में गैर मुल्की सरमायाकारी 24.9 अरब सऊदी रियाल तक पहुँच गई, जो पिछले साल के इसी अरसे के मुकाबले में 34.5% ज़्यादा है। एरिक ट्रंप ने यह तबसरा किया कि जब सऊदी रियल एस्टेट डेवलपर दार ग्लोबल रियाद और जद्दा में दो ट्रंप लग्जरी ब्रांड मंसूबे शुरू करेगा जिनकी मालियत 10 अरब डॉलर है। रियाद मेट्रो जो रेड लाइन है उसकी तोसी का ऐलान कर दिया गया, 5 नए स्टेशन बनेंगे। रियाद रॉयल कमीशन ने रियाद मेट्रो की रेड लाइन की तोसी के डिज़ाइन, तामीर और तकमील के मंसूबे का ऐलान किया है। सऊदी खबर एजेंसी एसबी के मुताबिक तोसी मंसूबे के तहत मौजूदा ट्रैक में 8.4 किलोमीटर जो है उसका इजाफा किया जाएगा। ये तोसी किंग साउद जो यूनिवर्सिटी है उससे अल-दरिया जो इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट है उसकी तो वहाँ तक की जाएगी और इसमें 5 जो नए स्टेशन हैं वो शामिल किए जाएंगे। रेड लाइन की तोसी दारुल हुकूमत के पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क को मुकम्मल करने, अहम इलाकों, रहायशी कम्यूनिटीज़, तालीमी, सकाफती और सेहत मराकज़ के दरमियान राब्ते बढ़ाने की कोशिशों का हिस्सा है ताकि शहरी आबादी को ट्रांसपोर्ट के हवाले से मज़ीद जो है बेहतर सहूलियात दी जा सकें। वज़ीर मुमलिकत और रुकन काबीना और रियाद रॉयल कमीशन के CEO इंजीनियर इब्राहिम का कहना था कि रेड लाइन तोसी मंसूबों जो शहरियों को ट्रांसपोर्ट के शोबे में बेहतर और जदीद सहूलतें फराहम करेगा। उन्होंने मज़ीद कहा, 2024 के आखिर में रियाद मेट्रो शुरू हुई उस वक़्त से लेकर अब तक 173 मिलियन अफराद इस मंसूबे से मुस्तफ़ीद हो चुके हैं, जबकि इसकी डिमांड में मुसलसल इजाफा हो रहा है। वीज़ा बेचना जुर्म, 50,000 रियाल का जुर्माना होगा। सऊदी अरब के वज़ीर मेहनत के मुताबिक कानून मेहनत के लाए अमल में जो कानून मंजूर किए गए हैं उसमें सऊदी अरब में वीज़ा बेचना जुर्म करार दिया गया है। फ़ी वीज़ा 50,000 रियाल का जुर्माना मुकर्रर किया गया है और सऊदी हुकूमत प्राइवेट इदारों, कंपनियों और आम शहरियों को वीज़ा बेचने से रोकने के लिए मौसर इक़दाम कर रही है। सऊदी हुकूमत इंसदाद इंसानी स्मगलिंग के बैनुल-अक़वामी मुआहदे का भी हिस्सा है। उसके मुताबिक वीज़ा फरोशी जुर्म है और ये जुर्म इंसानी स्मगलिंग के कैटेगरी में आता है और वजारत की वेबसाइट पर जारी चार्ट में कानून मेहनत की खिलाफ वर्जियों और उन पर जुर्मानों की निशानदही की गई है। मुलाजमत का वीज़ा फ़रोख्त करना या इस सिलसिले में सालसी करना मेहनत की खिलाफ वर्जी है, कानून मेहनत की, और इस पर फ़ी वीज़ा 50,000 रियाल का जुर्माना है। अगर किसी इदारे ने मुलाजमत का वीज़ा हासिल करने या वजारत मेहनत से कोई रायत या सहूलत लेने के लिए गलत मालूमात पेश की तो उस पर फ़ी मुलाजम 25,000 रियाल जुर्माना होगा। अगर कफील ने मुलाजम से कोई ऐसी फ़ीस या लागत वसूल की जिसकी अदायगी का कानूनन पाबंद हो तो ऐसी हालत में उसे फ़ी मुलाजिम 10,000 रियाल बतौर जुर्माना वसूल किए जाएंगे। किसी भी सऊदी को अपने मुलाजमीन की लिस्ट में उसे इतला दिए या उसकी मंजूरी लिए बगैर नाम उसका शामिल किया तो फ़ीकस 25,000 रियाल जुर्माना होगा। सऊदियों के लिए मखसूस पेशों पर गैर मुल्कियों को मुलाजिम रखने पर फ़ी मुलाजिम 20,000 रियाल जुर्माना है।
سعودی ملازماؤں کے لیے مخصوص اسامیوں پر سعودی شہریوں کو جو ملازمت دینا قانون محنت کی جو خلاف ورزی ہے اس پر فی کس 10,000 ریال جرمانہ دیا جائے گا۔ ملازمت کے ریٹن ایگریمنٹ کے بغیر کسی بھی شخص کو جاب پر رکھنا خلاف قانون ہے۔ امپلائی سے زبردستی کام کرانا قانون محنت کی خلاف ورزی ہے، اس پر بھی وہ جرمانہ مقرر ہے۔ ایگریمنٹ کی میعاد ختم ہونے پر اس کو ایکسپیرینس لیٹر نہ دینا اور اس کے ایکسپیرینس لیٹر میں ایسی بات شامل کرنا جس سے اس کی بدنامی ہوتی ہو یا اس کو آگے جاب لینے میں کوئی پرابلم آتی ہو، وہ بھی قانون محنت کی خلاف ورزی ہے۔ ملازمت کے معاہدے کی میعاد ختم ہونے پر ملازم کو جمع شدہ سرٹیفکیٹ اور اس کے ڈاکومنٹ واپس نہ کرنا بھی خلاف قانون ہے۔ اس پر فی ملازم 5,000 ریال جرمانہ ہے۔ ملازمین سے ایسے جرمانے لینا جن سے انہیں کوئی فائدہ نہ ہوتا ہو یا ادارے کی لیبر کمیٹی سے رجوع کیے بغیر جرمانے وصول کرنا یا ادارے میں لیبر کمیٹی نہ ہونے کی صورت میں وزارت سے منظوری لیے بغیر جرمانے کرنا خلاف قانون ہے، اس پر بھی 10,000 ریال کا جرمانہ مقرر ہے۔ ملازمین کو وقت پر سیلری نہ دینا یا سیلری غیر رسمی کرنسی میں دینا یا عدالتی فیصلے کے بغیر ملازم کا کل یا کچھ سیلری اس کی جو روک لینا بھی خلاف قانون ہے، اس پر بھی 3,000 ریال فی فرد جرمانہ مقرر ہے۔ بغیر اجازت ذاتی ڈیٹا جاری کرنا جرم ہے۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن سعودی عرب میں پبلک پروسیکیوشن نے اس بات پر زور دیا قانونی اجازت کے بغیر پرسنل ڈیٹا جاری کرنا ایک ایسا جرم ہے جو فوجداری جواب دہی کا موجب بنتا ہے۔ پبلک پروسیکیوشن نے کہا پرائیویسی کا تحفظ ان بنیادی ستونوں میں سے ایک ہے جن کی گارنٹی پرسنل ڈیٹا کے تحفظ کے نظام نے دی ہے۔ پبلک پروسیکیوشن نے واضح کیا کہ ڈیٹا لیک کرنے میں ہر وہ طریقہ شامل ہے جس کے نتیجے میں کوئی دوسرا شخص پرسنل ڈیٹا حاصل کر لے یا اس کو استعمال کرے یا کسی بھی ذریعے اور کسی بھی مقصد کے لیے اسے دیکھ سکے۔ یہ بھی واضح کیا کہ ڈیٹا کے مالک کو نقصان پہنچانے یا ذاتی فائدہ حاصل کرنے کی نیت سے جو حساس ڈیٹا لیک کرنا سنگین خلاف ورزیوں میں شمار ہوتا ہے۔ پبلک پروسیکیوشن نے کہا اس قسم کے جرائم فوجداری جواب دہی کے زمرے میں آتے ہیں۔ پروسیکیوشن نے کہا ڈیٹا کے غلط استعمال میں ملوث ثابت ہونے والے ہر شخص کے خلاف سزا کے نفاذ میں کسی قسم کی جو نرمی ہے وہ نہیں برتی جائے گی۔ ڈار گلوبل نے $1 ارب کی لاگت سے ٹرمپ پلازا کی شروعات کر دی۔ جدہ میں بین الاقوامی سطح پر ریل اسٹیٹ ڈیولپر معروف کمپنی ڈار گلوبل نے باضابطہ طور پر جدہ میں ٹرمپ پلازے کی لانچنگ کر دی ہے۔ اس ترقیاتی پروجیکٹ کی قیمت کا اندازہ $1 ارب لگایا گیا ہے اور یہ بات ڈار گلوبل کی طرف سے پیر کے دن وہ جاری کی گئی تھی۔ سعودی عرب میں ڈار گلوبل کی دوسری بڑی سرمایہ دار کمپنیوں کے ساتھ تیسری پارٹنرشپ ہے۔ دوسری سرمایہ کار کمپنی لندن میں رجسٹرڈ لگژری ڈیولپر شامل ہے۔ ٹرمپ ٹاور کا اعلان دسمبر 2024 میں کیا گیا تھا۔ ٹرمپ ٹاور کنگ عبدالعزیز روڈ جدہ میں قائم ہوگا اور اس میں رہائش کے علاوہ کمرشل استعمال کے لیے جگہیں اور آفس بھی شامل ہوں گے۔ اس علاقے کو جدہ کا سب سے زیادہ مصروف اور آسان رابطے والا علاقہ سمجھا جاتا ہے، جس میں گریڈ اے آفس سپیس، پریمیم ریٹیل ڈیسٹینیشنز، ڈائننگ اور لائف سٹائل کلب ایسی برانڈڈ چیزیں ہیں اور اس ٹرمپ ٹاور کے رہائشیوں کے لیے دستیاب ہوں گی۔ اس کے علاوہ اس میں پرائیویٹ پارک کے ساتھ ساتھ عالمی معیار کی رہائش گاہیں بھی موجود ہیں۔ ٹرمپ آرگنائزیشن کے ایگزیکٹو وائس پریزیڈنٹ ایرک ٹرمپ نے اس بارے میں بات کرتے ہوئے کہا یہ منصوبہ جدہ میں عالمی سطح کی ہونے والی کنسٹرکشن اور کاروباری سرگرمیوں پر ٹرمپ آرگنائزیشن کے اعتماد کا اظہار ہے اور جدہ میں اس کی تعمیر اس بات کی نشاندہی ہے کہ ہم جدہ میں عالمی معیار کی غیر معمولی ڈیولپمنٹ کے لیے کمٹمنٹ رکھتے ہیں۔ ڈار گلوبل کے سی ای او زیاد الشاہ نے کہا اس منصوبے کی لانچنگ کمپنی کے سعودی پورٹ فولیو میں ایک اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ دمام گلوبل سٹی میں غیر معمولی ٹرن آؤٹ، وزٹرز کی تعداد 2.5 لاکھ سے زیادہ۔ دمام گلوبل سٹی ہے اس میں غیر معمولی ٹرن آؤٹ ہے وہ دیکھا جا رہا ہے اور اس کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ افتتاح کے بعد مختصر مدت کے دوران وزٹرز کی تعداد 2,50,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ گلوبل سٹی میں لوگوں کی دلچسپی کو دیکھتے ہوئے توقع کی جا رہی ہے کہ آئندہ چند دنوں میں ٹکٹوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ گلوبل سٹی کی انتظامیہ کا کہنا تھا پلیٹ فارم وی بک پر ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے روزانہ 25,000 سے زیادہ لوگ رجوع کرتے ہیں، جس سے یہ واضح ہے کہ علاقے کی عوام میں یہ تفریحی سرگرمی کافی مقبول ہے۔ گلوبل سٹی میں متنوع پروگرام پیش کیے جا رہے ہیں جن میں مختلف ملکوں کے باشندے اپنے ملکوں کی ثقافت اجاگر کرتے ہوئے وہاں کی اشیاء اور پکوان متعارف کرواتے ہیں۔ واضح رہے گلوبل سٹی منصوبے کا مجموعی رقبہ 6,50,000 مربع میٹر ہے، جس کا پہلا مرحلہ 2,50,000 مربع میٹر پر محیط ہے۔
پہلے مرحلے میں 15 انٹرنیشنل پویلین مکمل ہو چکے جو خلیجی ملکوں، ایشیا، یورپ اور افریقہ کی نمائندگی کرتے ہیں۔ دوسرے مرحلے میں بھی مختلف اقسام کے ریسٹورنٹ کے علاوہ واٹر سٹی اور تفریحی مقامات بنائے جائیں گے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔